शहर की ओपन मार्केट में चीनी की कीमतों में इजाफे का तूफान न थम सका। होल सेल मंडी में 50 किलो चीनी का थैला मजीद 200 रुपये किलो महंगा हो गया। परचून में चीनी 145 से भी जायद में फरोख्त होने लगी है। आटे के बाद शहर में चीनी की कीमतों का बहरान सर उठाने लगा। होलसेल मंडी में चीनी की कीमत 200 रुपए तक बढ़ गई। 50 किलोग्राम चीनी का थैला 6,800 से बढ़कर 7,000 रुपए का हो गया। शहर की ओपन मार्केट में परचून में चीनी 5 रुपए फी किलोग्राम महंगी हो गई। किराना शॉप पर चीनी 140 से 145 रुपए फी किलोग्राम पर पहुंच गई। दुकानदारों ने सिटी 42 से गुफ्तगू करते हुए कहा, शुगर मिल्स इजारादारी कायम करके कीमतें बढ़ा रही हैं और साथ का माली इस्तेहसाल किया जा रहा है। कम आमदनी वाला तबका तो हर दौर में रुलता रहा, मगर अब सफेद पोश तबके के हाथ भी खड़े हो गए हैं। गरीब आदमी क्या करेगा कि हर चीज की महंगाई है, कारोबार नहीं है किसी चीज के लिए। इस चीज के सोचना चाहिए गवर्नमेंट। इनकी जो रेट्स हैं कंट्रोल होने चाहिए ताकि जो सफ़ेद पोश आदमी है वो भी अपने बच्चों को अच्छे तरीके से खाना खिला के सुला सके। ये रेट्स ने तो सर हर बंदे को परेशान कर दिया। और शहरी ने वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी से मामले का नोटिस लेने और चीनी की कीमतें कम कराने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन जाफर भट्टी के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। सब्जियों की कीमतों में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है, जबकि सरकारी रेट लिस्ट और बाजार में सब्जियों की कीमतों में फर्क बरकरार है। प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक, सब्ज मिर्च महंगे दामों में फरोख्त। प्याज दर्जा अवल सरकारी निर्ख 43 रुपए, बाजार में 60। टमाटर दर्जा अवल सरकारी कीमत 110 रुपए, शहर में 130। लहसुन देसी सरकारी निर्ख 220, जबकि बाजारों में 280 रुपए किलो फरोख्त हुए। अदरक सरकारी रेट 910 रुपए, बाजारों में 980 रुपए। सब्ज मिर्च अवल रेट लिस्ट के मुताबिक 100 रुपए, ओपन मार्केट में 105। आलू 70 की बजाय 80 रुपए किलो बेचे गए। लीमू देसी सरकारी कीमत 165 रुपए, बाजार में 180। भिंडी सरकारी निर्ख 120 रुपए, ओपन मार्केट में 140। बैगन सरकारी रेट 100 रुपए, ओपन मार्केट में 110। बंद गोभी सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक 53 रुपए, जबकि मार्केट में 60 रुपए किलो फरोख्त हुई। शिमला मिर्च 130 रुपए, खीरे 95 रुपए किलो फरोख्त किए गए। लेस्को ने सिंगल और 3 फेज मीटर्स की कीमत में होशरुबा इजाफा कर दिया। मटेरियल की कीमतों में इजाफे से डिमांड नोटिस की फीस में 100% इजाफा हो गया, जबकि सिंगल फेज कनेक्शन की कैपिटल कॉस्ट बढ़ाकर 7400 रुपये कर दी गई है। इजाफे के बाद सिंगल फेज मीटर का मजमूई डिमांड नोटिस 10,000 का हो जाएगा। 3 फेज कनेक्शन के लिए डिमांड नोटिस मजमूई तौर पर 42,000 रुपये तक अदायगी करना होगी। और इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने लेस्को को डिमांड नोटिस की फीस बढ़ाने की मंजूरी दे दी। नोटिफिकेशन के मुताबिक सिंगल फेज कनेक्शन की कैपिटल कास्ट 4 से बढ़ाकर 7,400 रुपए कर दी गई है। इजाफे के बाद सिंगल फेज मीटर का मजमूई डिमांड नोटिस 10,000 रुपए का हो जाएगा। दूसरी जानिब 3 फेज मीटर की कैपिटल कास्ट 15 से बढ़ाकर 33,000 रुपए कर दी गई है। इजाफे से 3 फेज कनेक्शन के लिए डिमांड नोटिस मजमूई तौर पर 42,000 रुपए तक अदायगी करना होगी। लेस्को ने मटेरियल की कीमतों में इजाफे की वजह से न्यू कनेक्शन के डिमांड नोटिस में इजाफा किया। आम इंसान जो है वो क्या करे, अब देखे ना 50 रुपए का यूनिट जा रहा है। कम करने की बजाय यूनिट स्लैब ज्यादा हो तो बिल कम करने की बजाय वो ज्यादा कर रहे हैं। गरीब आवाम अगे पीसन डई है कि खुदा इन्हों समझाए। लोग बहुत परेशान ने, लोग आटे तो परेशान ने, गैस तो परेशान ने। गरीब बंदा वो किधर जाएगा, आप मुझे बता दें। इतनी गर्मी हवा वगैरह भी है और आपको पता कि बारिशें भी हो रही हैं और वो अपना टाइम टेबल बना, जब मर्जी बंद कर दें और जब चाहे मर्जी खोल दें। डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज ने ऑपरेशन सर्कल्स के सरबराहान को मरासला भिजवा दिया है, जिसके मुताबिक लेस्को में इजाफी कीमत का इतलाक 22 जून से नाफिजुल अमल होगा। सनतों के लिए बिजली के बढ़ते निरखों से कारोबारी बरादरी परेशान। 4 रुपये फी यूनिट इजाफे से सनती पैदावार के अहदाफ हासिल करना मुश्किल हो गया। नायब सदर लाहौर चैम्बर अदनान भट्ट की सिटी 42 से गुफ्तगू, उनका क्या कहना है आपको सुनवाते हैं। कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है वो बड़ी हाई है और ऑलरेडी जो एनर्जी का मसले मसाइल हैं उस वजह से जो लार्ज टैक्स पेयर इंडस्ट्री हैं, जो लार्ज स्केल इंडस्ट्री हैं, वो तकरीबन 6.94% रिड्यूस हो गई है, डीनेशनलाइजेशन हो गई और तकरीबन 4% नॉर्मल इंडस्ट्री जो है वो बंद हुई है। तो मैं समझता हूँ इस हवाले से अगर मज़ीद ये IMF के कहने पे गवर्नमेंट इस तरह के स्टेप कर रही है और अपनी कमिटमेंट को पूरा कर रही है, उससे कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस और बढ़ेगी और जो फिजिबल नहीं रहेंगे बिजनेस उस हवाले से एक्सपोर्ट का तो स्पेशली जो ऑर्डर्स हैं लोगों के वो भी डिस्टर्ब होंगे। और बिजली के जो बढ़ाने का एक सिलसिला है, गवर्नमेंट को चाहिए कि जो बिजनेस कम्युनिटी है या इंडस्ट्री है उसके लिए सेपरेट टैरिफ कर दे और उसको कुछ रिलीफ दे जिससे इंडस्ट्री चल सके और हमारी एक्सपोर्ट बढ़ सके। और सबसे बढ़ के जो लोकल हमारी इस वक्त 48% जो ना हमारा डेफिसिट है फूड के अंदर, फूड इन्फ्लेशन 48.6% है और दूसरी इन्फ्लेशन भी है। तो इस ऐसे इकदाम से हमारे यहाँ और मसाइल पैदा होंगे।
جو ہے نا مہنگائی بڑھے گی تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے گورنمنٹ کو چاہیے کہ جی وہ ایٹ لیسٹ جو ہے وہ انڈسٹری کو بجلی اسپیشل ریٹس پہ پرووائڈ کرے اور اس طرح کا بوجھ ڈال کے انڈسٹری کو مزید بند کرنے سے گریزاں ہوں۔ نئے اسلامی سال کا آغاز کب ہوگا؟ محرم الحرام کا چاند دیکھنے کے لیے زونل رویت حلال کمیٹی کا اجلاس میں محکمہ موسمیات کے نمائندگان، کمیٹی ممبرز شریک۔ حتمی اعلان چیئرمین کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کریں گے۔ نئے اسلامی سال کا آغاز کب ہوگا؟ محرم الحرام کا چاند دیکھنے کے لیے زونل رویت حلال کمیٹی کا اجلاس میں محکمہ موسمیات کے نمائندگان، کمیٹی ممبرز شریک ہیں، جبکہ حتمی اعلان چیئرمین کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کریں گے۔ گاڑیوں کے نمبر پلیٹس کے بعد رجسٹریشن کارڈ کے بحران کا بھی خدشہ۔ اعلیٰ افسران کی عدم توجہی کے سبب رجسٹریشن کارڈز بنانے کے لیے نئے کانٹریکٹ کے لیے ورکنگ مکمل نہ کی جا سکی۔ عارضی کانٹریکٹ دے کر کام چلایا جانے لگا، جبکہ بروقت کانٹریکٹ نہ ہونے سے نمبر پلیٹس کی طرح کارڈز کا اجرا بھی رک جائے گا۔ نجی کمپنی کے ساتھ رجسٹریشن کارڈ بنانے کا 5 سالہ کانٹریکٹ ختم ہونے کے بعد نئے کانٹریکٹ کے لیے تاحال اشتہار جاری نہیں کیا جا سکا۔ ایکسائز حکام کے مطابق سابق کمپنی کو مزید 4 لاکھ کارڈز فراہم کرنے کا عارضی کانٹریکٹ دیا گیا تھا، تاہم ڈیمانڈ کے مطابق کارڈز تیار نہ ہونے کی وجہ سے 1 لاکھ کارڈز التوا کا شکار ہو گئے۔ افسران نے بروقت رجسٹریشن کارڈز کی تیاری کے لیے کانٹریکٹ نہ کیا تو بحران پیدا ہو جائے گا۔ نجی کمپنی کی جانب سے 5 سالہ کانٹریکٹ کے دوران 80 لاکھ کارڈز فراہم کیے گئے۔ گاڑی، موٹر سائیکل رجسٹریشن کے ساتھ نمبر پلیٹس اور سمارٹ کارڈز کی فیس وصول کی جا رہی ہے۔ محکمہ ایکسائز نے فیس وصول کرنے کے باوجود 25 لاکھ کے قریب نمبر پلیٹس فراہم نہیں کیے۔ رجسٹریشن کارڈز کی فراہمی کے لیے بروقت اقدامات نہ اٹھائے گئے تو شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ محکمہ خزانہ نے لاہور کے اسپتالوں کو بجٹ جاری کر دیا، آپریشنل اخراجات کے لیے فنڈ بھی جاری کیا گیا ہے۔ محکمہ خزانہ نے لاہور کے اسپتالوں کو ادویات، تنخواہوں، بجلی، گیس کے بلوں اور دیگر آپریشنل اخراجات کے لیے بجٹ جاری کر دیا۔ نیو اسپتال کو 3 ارب روپے جاری کیے گئے، جنرل اسپتال کو 2 ارب 60 کروڑ، جنا اسپتال کو 2.5 ارب اور پی آئی سی کو 1 ارب 60 کروڑ روپے بجٹ جاری کیا گیا۔ سروسز اسپتال کو 2 ارب 30 کروڑ روپے، گنگا رام اسپتال کو 1 ارب 70 کروڑ روپے ادا کیے گئے۔ مینٹل اسپتال کو 53 کروڑ روپے کے فنڈز جاری کیے گئے۔ محکمہ خزانہ نے فنڈز اسپتالوں کے اکاؤنٹس میں منتقل کر دیے۔ وزیر اعلیٰ کے سمن آباد منصوبے پر سخت ایکشن لینے پر تعمیراتی اور فنشنگ کا کام بحال ہو گیا، جبکہ پروجیکٹ ڈائریکٹر نے 31 جولائی تک انڈر پاس کی بیرل مکمل کرنے کی نوید سنا دی۔ سمن آباد انڈر پاس کے اسفالٹ کارپیٹنگ کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ منصوبے کی بیرل کے بیڈ پر بیس ورک کیا جا رہا ہے، جبکہ کرسٹونز بھی لگائے جا رہے ہیں۔ گلشن راوی کی جانب اسفالٹ شروع کر دی گئی ہے، جبکہ والز کی فنشنگ کا کام بھی جاری ہے۔ پروجیکٹ ہے وہ اس وقت کنٹرول میں ہے۔ جو ڈیلیز آئے ہیں مختلف وجہوں سے، اس کے کئی وجوہات تھیں، اس کی لینڈ ایکوزیشن بھی تھی، کوئی شفٹنگ آف سروسز بھی تھیں، کوئی ٹریز بھی روکے تھے گورنمنٹ نے جہاں پہ ہماری پائلیں وغیرہ ہونی تھی، لیکن اس کے بعد الحمدللہ اب کنٹرول میں ہے۔ اب ہم نے پلان اس کو کیا ہے کہ اس جولائی اینڈ تک انشاءاللہ ہم پروجیکٹ کو نکالیں گے۔ بارش کوئی آ جاتی ہے تو وہ ایک نیچرلی ڈیلے ہے، لیکن 31 جولائی تک ہم کر جائیں گے۔ انڈر پاس کی ہم نے میجر کام جو تھا ہمارا ریمپ 2 جو سمن آباد کی طرف ہے اس کی اسفالٹ بھی کر دی ہے، بیرل ہماری کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ ریمپ 1 جس کو ہم گلشن راوی والا ریمپ کہتے ہیں اس کے اندر ہماری روڈ کا کام چل رہا ہے اور اگلے 3 سے 4 دن میں وہ روڈ کا کام بھی کمپلیٹ ہو جائے گا، اور اوور آل انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے 30 سے 31 جولائی تک اس پروجیکٹ کو کلوز کر دیں۔ آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن کی جانب سے ایل پی آر میں تبدیلی کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت صدر ایپکا محمد ارشاد نے کی۔ احتجاجی ریلی فرید کوٹ ہاؤس سے سیکریٹریٹ تک نکالی گئی، جس میں ایپکا ملازمین نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور مطالبات کی منظوری کے لیے نعرے لگائے۔ اس موقع پر صدر ایپکا محمد ارشاد کا کہنا تھا، ہم مطالبات کی منظوری اور نوٹیفیکیشن جاری نہ کیے جانے پر احتجاج کر رہے ہیں۔ پنجاب میں جو ایل پی آر ترامیم کا نوٹیفیکیشن ہوا، ہم سراپا احتجاج ہیں۔ 1 ماہ سے اوپر کا عرصہ گزر گیا، وہ ایل پی آر ترامیم تو واپس لینا دور کی بات، وفاقی بجٹ میں جو پورے ملک میں 35% تنخواہ میں اضافہ اور 17.5% پینشن میں اضافہ پورے ملک میں ہو گیا، پنجاب کے بجٹ میں آ کر ایل پی آر ترامیم کے ظلم کے بعد میں تنخواہ میں اضافہ 30% انیشل پہ، اٹ مینس کہ وہ 10% اضافہ ہوا، دیگر صوبوں کے برابر کے مطابق 10% اضافہ ملا، ادھر 35% اور پنجاب میں 10%۔
آن لائن تبادلے کرانے والے سینکڑوں اساتذہ کی تنخواہیں روک دی گئی ہیں۔ محکمہ خزانہ نے آن لائن آرڈرز پر اعتراض لگا دیا۔ اساتذہ تنخواہیں نہ ملنے پر پریشانی میں مبتلا۔ کا کہنا ہے تبادلوں کے آرڈرز جاری ہوئے 2 ہفتوں سے زائد وقت گزر چکا ہے۔ اساتذہ کو 2 ہفتوں بعد بھی اکاؤنٹ آفس سے تنخواہیں جاری کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ ڈی پی آئی ایلیمنٹری ایجوکیشن پنجاب نے اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب کو اساتذہ کی تنخواہیں فوری جاری کرنے کے حوالے سے مراسلہ لکھ دیا۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ ای ٹرانسفر آرڈرز پر QR کوڈ ہی اساتذہ کی تصدیق ہے۔ اکاؤنٹ آفیسر اساتذہ کے آرڈرز کی تصدیق کرانے کی بجائے QR کوڈ کو سکین کریں۔ ڈی پی آئی ایلیمنٹری پنجاب کا کہنا ہے اساتذہ کو فوری تنخواہیں جاری کی جائیں۔ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کو فنڈز کی کمی کا سامنا، پیف انتظامیہ نے پرانی کتابیں قابل استعمال بنانے کی پالیسی نافذ کر دی۔ مطابق ٹرمینل امتحانات کے بعد کتابوں کو محفوظ بنائیں گے اور کتابوں کی انوینٹری بنا کر پورٹل پر اپلوڈ کریں گے۔ کتابوں کی مجموعی مالیت کے 25% اسکول انتظامیہ کو دیے جائیں گے۔ کتابوں کو سال 2024 اور 25 میں استعمال میں لایا جائے گا۔ پیف مانیٹرنگ ٹیم کتابوں کی صورتحال دیکھ کر فیصلہ کرے گی۔ کتابوں کی تعداد اپلوڈ کرنے کے لیے مخصوص وقت دیا جائے گا۔ ایل ڈی اے میں متعدد افسران کے تقرر تبادلے، چیف سیکیورٹی آفیسر خواجہ محفوظ الحق کو OSD بنا دیا گیا۔ کیپٹن ریٹائرڈ احمد فراز کو چیف سیکیورٹی آفیسر کا اضافی چارج سونپ دیا گیا ہے، جبکہ ڈپٹی ڈائریکٹر عاصم مشتاق 1 ونڈو سیل سے ہاؤسنگ 1 میں تعینات۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں دور نیاب سے۔ جی دور نیاب آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، DG محمد علی رنگاوا نے متعدد افسران کے تقرر تبادلے کر دیے ہیں، جس میں چیف سیکیورٹی آفیسر NDA خواجہ محفوظ الحق کو OSD بنا دیا گیا ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ احمد فراز کو چیف سیکورٹی آفیسر کا اضافی چارج سونپ دیا گیا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر عاصم مشتاق کو 1 ونڈو سیل سے ہاؤسنگ 1 میں تعینات کر دیا گیا ہے۔ تقرری کے متعلق اسسٹنٹ ڈائریکٹر عائشہ اعجاز کو ہاؤسنگ 4 میں تعینات کیا گیا ہے۔ اسی طرح پیٹ آفیسر شفاقت علی کو ہاؤسنگ 7 سے تبدیل کر دیا گیا ہے اور ان کی جگہ جو ہے وہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر جو آصف ہے ان کو لگا دیا گیا ہے۔ اسی طرح شفاقت ڈپٹی عمیر بن سعد کو ٹاؤن پلاننگ زون 1 میں ڈپٹی ڈائریکٹر تعینات کر دیا گیا۔ رانا طاہر کو میٹروپولیٹن سے زون 4 میں ڈپٹی ڈائریکٹر تعینات کیا گیا۔ ٹھیک ہے دور نایاب، آپ کا بہت شکریہ۔ حمزہ شہباز کی جہانگیر ترین کے گھر آمد، بھائی کی وفات پر تعزیت کی۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز استحکام پاکستان پارٹی کے پیٹرن ان چیف جہانگیر ترین کے گھر پہنچے اور ان سے بھائی عالمگیر ترین کی وفات پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔ اس موقع پر عالمگیر ترین کی مغفرت کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ حمزہ شہباز کے ترجمان عمران علی گرایا سمیت استحکام پاکستان پارٹی کے رہنما بھی موجود تھے۔ چیف سیکرٹری نے چینی اور آٹا ذخیرہ کرنے والوں سے آہنی ہاتھوں کے ساتھ نمٹنے کا حکم دے دیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر آٹے اور چینی کے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر آٹے اور چینے کے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ چیف سیکرٹری پنجاب نے اسپیشل برانچ کو مانیٹرنگ کی ذمہ داریاں تفویض کر دی ہیں۔ اس حوالے سے چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان کی زیر صدارت سول سیکریٹریٹ میں اجلاس ہوا۔ آٹا اور چینی کی قیمتیں کنٹرول کے لیے لائحہ عمل طے کرنے کا بھی جائزہ لیا گیا۔ چیف سیکرٹری نے ہدایت کی کہ مؤثر انتظامی اقدامات کے ذریعے آٹے اور چینی کی قیمتوں میں استحکام لایا جائے۔ اشیاء کی قیمتوں کے ساتھ ان کی طلب و رسد پر بھی کڑی نظر رکھی جائے۔ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کے لیے اسپیشل برانچ انتظامیہ کو معاونت فراہم کرے گی۔ سیکرٹری خوراک نے بتایا کہ صوبے میں گندم اور چینی کے وافر اسٹاک موجود ہیں۔ کمشنر لاہور نے نیشنل ہاکی اسٹیڈیم نشتر کمپلیکس کا دورہ کیا۔ اسٹیڈیم میں انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کی نئی بچھائی گئی ٹرف کا جائزہ لیا۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا نیشنل ہاکی اسٹیڈیم نشتر کمپلیکس کے دورے پر پہنچے، جبکہ اسٹیڈیم میں اپگریڈیشن ورک کا جائزہ لیا۔ کمشنر کو اپگریڈیشن اور مستقبل کی پلاننگ کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ ہاکی کی دنیا میں اپنا کھویا ہوا مقام دوبارہ حاصل کرنے کے لیے کاوشیں ہو رہی ہیں۔ کھیل کے بہترین میدان اور کھلاڑیوں کے لیے بہترین مواقع کی فراہمی سے کھیل فروغ پاتے ہیں۔ AC ماڈل ٹاؤن صاحبزادہ یوسف، ڈائریکٹر سپورٹس سید عمیر اور سپورٹس افسران بھی موجود تھے۔ DDPHA محمد طاہر وٹو کا ماڈل ٹاؤن انڈر پاس کا دورہ، انڈر پاس کی خوبصورتی کے لیے ہارٹی کلچر کے کام کا جائزہ لیا۔
डायरेक्टर हार्टिकल्चर PHA फरूख इखलाक ने काम के हवाले से ब्रीफिंग दी। DG PHA ने अफसरान को मॉडल टाउन अंडरपास में जल्द से जल्द प्लांटर्स लगाने की हिदायत की। फिरोजपुर रोड, फैसल टाउन, जिनाह रोड, मेन बुलेवार्ड गुलबर्ग, न्यू कैंपस रोड, जेल रोड पर हार्टिकल्चर के काम का जायजा लिया गया। मेन शाहराहों पर ग्रीन बेल्ट्स पर सफाई सुथराई और हार्टिकल्चर के काम को बेहतर बनाने के अहकामात भी जारी किए गए। माल रोड पर ट्रैफिक पुलिस की अलखिदमत फाउंडेशन के इश्तराक से हेलमेट तकसीम करने की तकरीब हुई। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर ने मोटरसाइकिल सवारों में हेलमेट तकसीम किए। आरटीज हैं, हमारा माल रोड है, जेल रोड है, फिरोजपुर रोड है, हमारा मेन बुलेवार्ड है, किनाल है, उस पर हम ये इंश्योर करेंगे कि इंशाल्लाह ताला बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों का दाखिला ही बंद किया जाए। हमारी डिप्लॉयमेंट इस तरीके से की जाए कि हम उनका दाखिला वहाँ पर रोक सकें ताकि हादसात में कमी हो। और इसमें जो बड़ी हौसला अफजा बात यह है कि जब हमने रेस्क्यू 1122 से पहले 6 महीनों का डाटा लिया, जनवरी से लेकर जून का, तो जहाँ पे पिछले साल 260 से ज़्यादा जानें इस काम में ज़ाया हुई, वहाँ इस साल ये तादाद कम होकर 190 तक पहुँच गई है। जिसका मतलब ये है कि हम सबकी एफर्ट से, आप सबकी एफर्ट से, शहरियों के तावन से तकरीबन 35% जानों को हम बचाने में कामयाब हुए हैं। और हमारी कोशिश ये है कि इंशाअल्लाह ताला कोई एक जान भी ट्रैफिक हादसे में गफलत और लापरवाही। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का एहसन इकदाम, ASI की बेटी की बेनाई बहाल, जबकि फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी की तालिबा रिमशा महबूब बाईं आँख का कोरोना ऑपरेशन करवाया गया है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने ASI महबूब आलम की बेटी की आंख का ऑपरेशन करवाया। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की हिदायत पर रिमशा की बाएं आंख का कॉर्निया ऑपरेशन करवाया गया, जबकि ऑपरेशन के बाद तालिबा रिमशा की बेनाई मुकम्मल ठीक होने के बाद तालीमी सिलसिला बहाल हो गया। रिमशा के वालिद ASI महबूब आलिम स्पेशल ब्रांच विहाड़ी में खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। रिमशा महबूब ने वालिद के हमरा सेंट्रल पुलिस ऑफिस में डॉक्टर उस्मान अनवर से मुलाकात की और IG पंजाब का शुक्रिया अदा किया। IG पंजाब ने तालिबा रिमशा महबूब से उसकी तालीम और मुस्तकबिल प्लान बारे दरियाफ्त किया। पंजाब यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ फार्मेसी की डिग्रियां तकसीम करने की तकरीब का इनेकाद किया गया। वाइस चांसलर डॉक्टर खालिद महमूद समेत असातिज़ा और तुलबा ने शिरकत की। PC होटल में पंजाब यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ फार्मेसी के ज़ेरे तमाम 9वीं तकरीब तकसीम असनाद मुनक्किद की गयी। वाइस चांसलर डॉक्टर खालिद महमूद ने शिरकत की। असातिज़ा, तलबा समेत दीगर वालिदैन ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तुलबा में D फार्मेसी, MPhil, PhD के असनाद तकसीम की गयी। तकरीब में पोजीशन होल्डर्स को मेडल्स भी दिए गए। बहुत अच्छा, बहुत प्राउड फील कर रही हूँ और बहुत खुशी हुई है कि 5 साल की मेहनत रंग लाई है और आगे भी अपने करियर में एक्सेल करने का इरादा है। सबसे ज़्यादा हमें डर सप्लियों का होता था क्योंकि इस डिग्री में सप्लीज बहुत आती है, लेकिन खैर शुक्र है अल्लाह का कि 5 साल बहुत अच्छे गुजरे और हमने बहुत मेहनत से पढ़ाई करके आखिरकार आज जो चाहा वो हासिल कर लिया। वाइस चांसलर डॉक्टर खालिद महमूद का कहना था, कॉलेज ऑफ फार्मेसी के आला मियार पर तुलबा और तुलबात की तालीम हासिल करने यहाँ आते हैं। डॉक्टर खालिद महमूद का कहना था, इंडस्ट्री अकेडमियाज लिंकेज को फरोग देने की जरूरत है। कैमरामैन सजाद अहमद के साथ माहिदा वहीद, सिटी 42। मुहर्रमुल हराम में अमन व अमान की फ़िज़ा कायम रखने के लिए शिया उलमा कौंसिल पंजाब के वफ़द की वज़ीर आला के मुशीर बराए कानून कनौर दिलशाद से मुलाकात हुई। शिया उलमा कौंसिल ने मुहर्रमुल हराम में आज़ादारी के मसाइल पर मुशीर कानून पंजाब को आगाह किया। शिया उलमा कौंसिल के वफ़द ने मुशीर कानून कंवर दिलशाद से मुलाकात की। मुशीर कानून ने तमाम मसाइल की आइन व कानून के मुताबिक हल की यकीन दहानी करवाते हुए कहा कि मुहर्रमुल हराम हमें बातिल कुव्वतों के सामने डट जाने का दर्स देता है। नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी अजीम कुर्बानी है। वफ़द की क़यादत सेक्रेटरी शिया उलमा कौंसिल पंजाब कासिम अली कासमी ने की, जबकि पीर मुक़द्दस काज़मी, अल्लामा हाफिज़ काजिम रज़ा नकवी, अल्लामा इम्तियाज़ अब्बास काज़मी और दीगर भी मौजूद थे। साबिक़ वज़ीर आज़म शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो के साहबजादे मीर शाहनवाज़ भुट्टो का 38वां यौम शहादत पीपल्स पार्टी सेंट्रल सेक्रेटेरिएट में दुआया तकरीब का इनेकाद। मॉडल टाउन में पीपल्स पार्टी पंजाब सेक्रेटेरिएट में होने वाली दुआया तकरीब में पीपल्स पार्टी पंजाब के कायम मुकाम सदर राना फारूक सईद, हाजी अजीज़ुर रहमान चंद, मियाँ अयूब, अफनान भट्ट, राना बिलाल फारूक ने शिरकत की। राव नसीम हाशिम, सैयद हुसैन शाह, मियाँ नुमान यूसुफ समेत दीगर भी शरीक हुए। इस मौके पर मीर शाहनवाज़ भुट्टो के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ साइंस वहदत रोड के ज़ेर तमाम मुआशरे में अदम बर्दाश्त के मौजू पर सेमिनार का इनेकाद किया गया। साबिक़ सूबाई वज़ीर ख्वाजा इमरान नज़ीर ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की।
सेमिनार में प्रिंसिपल साइंस कॉलेज डॉक्टर तहसीन रज़ाक, राना सिकंदर हयात, मुजम्मल महमूद, सैयद अंसर अजहर, मोहम्मद जाहिद मियाँ और मोहम्मद अयूब मुनीर समेत दीगर भी शरीक हुए। इस मौका पर ख्वाजा इमरान नज़ीर ने कहा कि इख्तिलाफ राय का मकसद ज़ाती दुश्मनी नहीं होना चाहिए। बदकिस्मती से रियासत मदीना के दावेदारों ने मुआशरे में सबसे ज़्यादा नफरत का प्रचार किया है। लीगी रहनुमा मियाँ मरगूब के एजाज़ में इशाइये का एहतमाम, शुरका ने इलाकाई मसाइल को हल करने के मुतालिक गुफ्तगू की। सांदा रोड पर वाक़या मुस्लिम लीग नून के दफ्तर में लीगी रहनुमा मियाँ मरगूब के एजाज़ में कॉर्नर मीटिंग और अशाइये का एहतमाम किया गया। तकरीब में इलाकाई मसाइल पर बातचीत हुई। उस्मान चौधरी, मलिक ज़ुबैर, एजाज भट्ट, इलियास भट्ट, सुहेब गनी, साकिब मुमताज़, शाहिद चौधरी शरीक हुए, जबकि अरसलान हफीज़, जहान ज़ेब अमान, असलम सलीम, इरफान ताज, बिलाल चौधरी, मियाँ इखलाक, बाऊ रफ़ीक गुज्जर और दीगर ने भी शिरकत की। ईद के मौके पर सफाई के बेहतरीन इंतजाम करने पर अफसरों और अमले में तारीफी असनाद तकसीम करने की तकरीब हुई। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट ने अमले को एक इजाफी तनख्वाह देने का ऐलान भी किया। LWMC के ज़ेरे एहतमाम तारीफी इसनाद तकसीम करने की तकरीब का इनेकाद किया गया। LWMC के 500 से ज़ायद अफसरों और वर्कर्स ने शिरकत की। ईद के मौका पर सफाई के बेहतरीन इंतजामात करने पर 119 जोनल अफसरान, 365 सुपरवाइजर्स, 31 मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर्स को तारीफी इसनाद से नवाजा गया। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट डॉक्टर इरशाद अहमद ने वर्कर्स को खिराज तहसीन पेश किया और एक इजाफी तनख्वाह भी देने का ऐलान किया। मैं सबकी एफर्ट्स को जो है अप्रिशिएट करता हूँ, ख़ास तौर पर जो फील्ड में काम करने वाले लोग, जो एक सेंट्री वर्कर से लेकर ऊपर सुपरवाइजरी रोल, और ख़ास तौर पर जो कमिश्नर लाहौर डिवीज़न और डिप्टी कमिश्नर लाहौर का जो रोल था कि उन्होंने खुद फील्ड में मोबिलाइज होके तो हर चीज़ को सुपरवाइज़ किया और उसका जो रिज़ल्ट है वो हर जगह से अप्रिसिएशन आई। कमिश्नर लाहौर चौधरी मोहम्मद अली रंधावा ने कहा कि ईद सफाई ऑपरेशन के दौरान 55,000 से ज़ायद टन अलाइशों को ठिकाने लगाया गया। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा मेहनत की, भरपूर मेहनत की, जिसकी जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है। और हमारा ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का लाख लाख करम है, आप सबकी मेहनत की वजह से और आप सबकी एफर्ट की वजह से वो अल्लाह ने हमें इसमें सरखरू किया। LWMC के 10,000 से ज़ायद वर्कर्स और 100% मशीनरी ने सफाई ऑपरेशन में हिस्सा लिया था। तकरीब में डिप्टी कमिश्नर लाहौर राफिया हैदर, CEO LWMC बाबर साहबदीन भी शरीक थे। कैमरामैन जामिन अब्बास के साथ बसाम सुल्तान, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त कितना। देखते रहिए सिटी 42।